सलाम पाकिस्तान। GS न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं ईशा यासीन। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। मानसराय इब्रार अहमद सिटी रिपोर्टर मुफ्ती पीर सैयद आरिफ हुसैन शाह वैसी नाज़री सरकार लाला जी को सीरत ख़त्मुन नबीन बयान करने पर कराची की पुरानी तंजीमों में से एक तंजीम ने लाइव अवार्ड दिया और उम्रा शरीफ का टिकट भी पेश किया और जामे मस्जिद गुलजार मदीना कराची के इंतजामिया ने जबा मुबारक भी पहनाया और अवार्ड भी पेश किया कि माजी सरकार के प्यारे बेटे नाज़री सरकार लाला जी बहुत बड़े एजाज़ात अपने नाम कर चुके हैं। 30 दिनों में पूरा कुरान मजीद तर्जुमा तफसीर समेत तिलावत के साथ सुनाया। दुनिया भर में 7 मकामात पर पढ़ाया। 10 दिनों में पूरे कुरान मजीद का खुलासा तरावी सुनाया और 2 दिनों में 40 अहादीस मुबारका सुनाई। खुलासा कुरान मजीद और ख्वासुल कुरान के नाम से कुरान मजीद की सूरतों से इलाज, दम, दरूद और बरक़ात बयान की और 5 दिनों में पूरा दौरा तफसीर कुरान बहावलपुर जामिया अवैसिया में पढ़ाया। अल्लाह ताला ने आपको बेशुमार सलाहियतों से नवाजा हुआ है। 55 दिनों में आपने पूरी सीरत-उन-नबी बयान की और फिर इस मरतबा 8 दिनों में पूरी सीरत-उन-नबी बयान की। सरजमीन हज़ारा का ये एजाज़ है कि अल्लाह करीम ने ऐसी रूहानी बाअमल बाकिरदार शख्सियत से नवाजा हुआ है। हर जुमतुल मुबारक को आप सलातुल तस्बीह पढ़ाते हैं। मजमुआ सलातुल रसूल के 30 पारे भी मदरसा औलिया कुरान के बच्चों के साथ विर्द किया जाता है। दुरूद शरीफ की महफिल भी होती है। हर अंग्रेज़ी महीने की 15 तारीख को महफिल मुबारका भी होती है। ख़वातीन हज़रात के लिए पर्दे, एजाज़ और अदब के साथ एहतमाम किए जाते हैं। यूट्यूब पर पूरा कुरान मजीद तर्जुमा तफसीर समेत मौजूद है। इनका यूट्यूब चैनल मुफ्ती सैयद आरिफ शाह वैसी के नाम से है और फेसबुक ID भी इसी नाम से है। और सारी मालूमात सिटी साउंड हरिपुर यासिर गोलवड़ी से भी ली जा सकती हैं। बिहाड़ी से खबर शामिल करते हैं। रिपोर्ट करें हकीम शमू नज़ीर खोखर के मुताबिक वज़ीर पंजाब मरीम नवाज़ की तरफ से अफराद बाहम माजूरी में मावनलात तकसीम करने की तकरीब मुनक़िद हुई। मेंबरान सभा असम्बली मियाँ साकिब खुर्शीद और मलिक नौशेर अंजुम लंगड़ियाल ने अफराद बाहम माजूरी में मावनलात तकसीम किए। इस मौके पर MNA तहमीना दौलताना के नुमाइंदे मियाँ नासिर दौलताना, डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर अब्दुल शकूर ने भी मुआवन आलात तकसीम किए। महकमा सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल के ज़ेर तमाम मुनक़िदा तकरीब में 79 मुआवन आलात तकसीम किए गए। मुआवन आलात में 66 व्हील चेयर, 10 ट्राईसाइकिल्स, 2 मोबाइल टॉयलेट और 1 बैसाखी शामिल है। माजूर अफराद ने मुआवन आलात मिलने पर वज़ीर पंजाब मरीम नवाज शरीफ का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। MP मियाँ साकिब खुर्शीद ने कहा कि वज़ीर पंजाब मरीम नवाज अफराद बहम माजूरी की हकीकी फलाह बहबूद के लिए मिसाली इक़दामात कर रही हैं। मुआवन आलात अफराद बहम माजूरी की ज़िंदगी को सहल बनाने में मददगार साबित हो रहे हैं। मुआवन आलात की फ्राहमी पर माजूर अफराद के चेहरों पर भी खुशी दीदनी है। MP मियाँ साकिब खुर्शीद ने मज़ीद कहा कि वज़ीर पंजाब मरीम नवाज शरीफ अवामी तरक्की के लिए इनकलाबी इक़दामात उठा रही हैं। सूबाई वज़ीर समाजी बहबूद सुहेल शौकत बट की खिदमात भी काबिल तहसीन है। सूबाई वज़ीर समाजी बहबूद वज़ीर पंजाब के विजन के मुताबिक फलाही काम करने पर गामज़न है। इन्होंने मज़ीद कहा कि एक साल में तीसरी मरतबा खुसूसी अफराद के लिए मुआवन आलात तकसीम किए जा रहे हैं। हिम्मत कार्ड के ज़रिए भी खुसूसी अफराद की माली मुआवनत की जा रही है। डायरेक्टर सोशल वेलफेयर अब्दुल शकूर ने कहा कि हुकूमत पंजाब खुसूसी अफराद की बहाली के लिए भरपूर इक़दामात उठा रही है। फ्लैगशिप प्रोग्राम का मकसद माजूर अफराद की नक़्ल हरकत और ज़िंदगी को बेहतर बनाना है। खुसूसी अफराद की सहूलत के लिए तहसील सतह पर असेसमेंट बोर्ड बना दिए गए हैं। सरकारी प्राइवेट मुलाजमतों में खुसूसी अफराद को 3% कोटे पर अमल दरामद कराया जा रहा है। खुसूसी अफराद को ट्रांसपोर्ट के किराए में सहूलत फराहम की जा रही है। इस मौके पर डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर राय अब्दुल शकूर, असिस्टेंट डायरेक्टर राय मोहम्मद अशफाक, डिप्टी मेडिकल सुपरिटेंडेंट DHO डॉक्टर मोहम्मद अशरफ सरदार, असिस्टेंट डायरेक्टर मेडिकल सोशल वेलफेयर मारिया शमून, सियासी रहनुमा अबू बकर अलाइन चौधरी, सईद अख्तर, नौशीन मलिक और दीगर अफसरान मौजूद थे। अब खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। रिपोर्ट करें फाक मंजर इंसाफ की दहलीज तक फराहमी के विजन के तहत उकाड़ा में खुली कचहरियों का इनेकाद। DPO ने अवामी शिकायत सुनने के बाद मौके पर ही कानूनी अहकामात जारी किए ताकि मसाइल का फौरी और शफाफ हल यकीनी बनाया जा सके। वज़ीर पंजाब के विजन इंसाफ की फराहमी दहलीज तक के तहत उकाड़ा में खुली कचहरियों का सिलसिला जारी है। ज़मन में DPO उकाड़ा राशिद हिदायत ने अवामी मसाइल के हल और पुलिस सर्विस डिलीवरी को यकीनी बनाने के लिए एक मसरूफ़ दिन गुजारा और मुख्तलिफ मकामात पर खुली कचहरियों का इनेकाद किया। DPO ने एक ही दिन में 4 मुख्तलिफ मकामात पर खुली कचहरियाँ लगाईं, जिनमें 2 मसाजिद और 2 कस्बात शामिल थे। दीपालपुर सर्कल के तीनों थानों की हदूद में खुली कचहरियाँ मुनक्किद हुईं, जिनमें जामे मस्जिद, फ़खरिया, निज़ामिया, थाना हुजरा, शामुकीम, एजुकेटर स्कूल, अड्डा, साल हवाल, थाना सदर दीपालपुर और बाबे लाल वाली
مسجد فریدکوٹ تھانہ سٹی دیپالپور شامل ہیں۔ اس کے علاوہ نالا کوٹ سرکل میں رورل ہیلتھ سینٹر، دیہی مرکز شیرگڑھ، تھانہ شیرگڑھ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ ان کھلی کچہریوں میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور اپنے مسائل براہ راست پیش کیے۔ ڈی پی او نے عوامی شکایات سننے کے بعد موقع پر ہی قانونی احکامات جاری کیے تاکہ مسائل کا فوری اور شفاف حل یقینی بنایا جا سکے۔ ڈی پی او اکاڑہ راشد ہدایت کا کہنا تھا کہ کھلی کچہری کا مقصد عوام اور پولیس کے درمیان اعتماد کی فضا قائم رکھنا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ شہری کے مسائل ان کے پاس جا کر حل کرنا ہی کھلی کچہری کا اصل مقصد ہے تاکہ انصاف اور سہولت واقعی دہلیز تک پہنچائی جا سکیں۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہرہ خیبر پختونخوا سے، جہاں سے ہمارے بیورو چیف الابرار کی رپورٹ کے مطابق نوشہرہ کے حلقہ پی کے 85 میں پنچر زمینوں کو آباد کرنے اور زراعت کو ترقی دینے کے لیے سولر ٹیوب ویل منصوبے کا آغاز کر دیا گیا۔ خویش کی نہروں پر 8 ٹیوب ویل نصب کیے جائیں گے۔ 4 ٹیوب ویل سے پانی کا اخراج شروع ہو چکا ہے۔ چیئرمین ڈیڈک ایم پی اے زر عالم خان نے منصوبے کا باقاعدہ طور پر افتتاح کر دیا۔ منصوبے کی تکمیل سے خیشکی اور آس پاس علاقوں میں سبز انقلاب آئے گا اور زمیندار خوشحال ہوں گے۔ زر عالم خان نے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے کہا کہ دیہاتوں علاقوں کو ترقی دینا میرا مشن ہے اور میرے حلقے کے بیشتر پسماندہ علاقے ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکے ہیں۔ اسکولوں، ہسپتال اور راستوں کی پختگی کا کام تیزی کے ساتھ جاری ہے۔ خویشکی میں ہزاروں ایکڑ زرعی زمینیں تھیں مگر پانی کی عدم فراہمی کی وجہ سے بنجر پڑی تھیں اور زمیندار بھی پریشان تھے۔ بغیر بجلی کے سولر ٹیوب ویل کی تنصیبی منصوبے شروع ہو چکے ہیں جس سے زراعت ترقی کرے گی۔ ہمارے بیورو چیف پنجاب سینئر صحافی کالم نگار میاں میر احمد مستانہ سہروردی کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کا 95واں یوم الوطنی پورے ملی جوش و جذبے اور شائن شان طریقے سے منایا گیا۔ سعودی عرب میں مقیم پاکستانی نژاد اور مکہ مکرمہ کے معروف تاجر رہنما اور بڑے کاروباری ادارے النواب گروپ کے سربراہ الحاج نواب راؤ مقصود احمد مکی نے یوم الوطنی کے موقع پر عمرے کے ادا کیا اور سعودی عرب اور پاکستان کی سلامتی کے لیے لازوال دوستی قائم دائم رکھنے کے لیے خصوصی دعا کی۔ الحاج نواب راؤ مقصود احمد مکی کا یوم الوطنی کے موقع پر اپنے پیغام میں کہنا تھا کہ سعودی عرب اور پاکستان کی دوستی لازوال ہے جو کبھی نہ ٹوٹنے والی ہے اور یوم الوطنی کے موقع پر پوری سعودی عوام پاک سعودی معاہدے پر بہت خوش ہے۔ رانا شاہد مدنی موٹرز والے راؤ اسحاق راؤ عیسیٰ حافظ نواب محمد مکی راؤ نواب محمد مروان مکی راؤ بھی یوم الوطنی کے پرمسرت پروگرام میں شریک ہوئے۔ اکاڑہ سے شہزاد علی کی رپورٹ۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس اظہر عباس نے ڈسٹرکٹ افسر پیٹرولنگ پولیس اکاڑہ تعینات، نوٹیفکیشن جاری، عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کے احکامات پر ڈی ایس پی اظہر عباس کو بطور ڈسٹرکٹ افسر پیٹرولنگ پولیس اکاڑہ تعینات کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ افسر کی جانب سے ضلع بھر کے چوکی انچارجز کے ساتھ کارکردگی جرائم کے جائزے بارے میٹنگ کی گئی۔ ہائی ویز پر پیش آنے والے جرائم اور ٹریفک حادثات میں ہونے والے قیمتی جانوں کے ضیاع کی روک تھام ایجنڈا میٹنگ کا بنیادی نقطہ طے جنگی بنیادوں پر اقدامات اٹھانے پر اتفاق۔ مؤثر گشت روڈ یوزرز کی سیفٹی اور جرائم پیش عناصر کی نقل و حرکت کی نگرانی کا بنیادی ٹول ہے۔ راؤنڈ دی کلاک پیٹرولنگ جاری رکھنے پر زور دیا گیا۔ بدعنوانی، بد اخلاقی، ڈیوٹی میں غفلت جرائم قرار مرتکب افسران کے ساتھ کوئی رعایت نہ برتنے کا اعلان۔ میٹنگ کے اختتام پر پیٹرولنگ پوسٹ پر موجود ڈرائیونگ اسکول اینڈ ٹیسٹنگ سینٹر کا دورہ کیا۔ ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کی خاطر آنے والے شہریوں سے ڈرائیونگ ٹیسٹ لیا۔ مانسہرہ براہمن سٹی رپورٹر جواں سالہ بیٹے کی جدائی باپ کے دل پر سب سے بھاری صدمہ ہوتا ہے۔ محمد بشیر لالا کے جواں سالہ بیٹے افتخار احمد کے انتقال پر اظہار تعزیت کرتا ہوں۔ مفتی عنایت الرحمن ہزاروی تفصیلات کے مطابق پاکستان سنی تحریک صوبہ خیبر پختونخوا اور میں بورڈ کے سیکرٹری جنرل مفتی عنایت الرحمن ہزاروی نے اپنے تعزیتی بیان میں کہا کہ جواں سالہ بیٹے کی جدائی باپ کے دل پر سب سے بھاری صدمہ ہوتا ہے اور بھائی کی جدائی برادران کے لیے زندگی کی سب سے بڑی کمی بن جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ محمد بشیر لالا کے جواں سالہ بیٹے اور ندیم سجاد اور حسن برادران کے بھائی افتخار احمد کے انتقال کی خبر سن کر بے حد دکھ اور افسوس ہوا ہے۔ اللہ کریم مرحوم کو اپنے جوار رحمت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کے درجات بلند کرے، لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، آمین۔